आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहियुद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। तैराकी के शौक में तालाब पर गए 2 नौजवान गरकाब। नए बीड़ हाईवे के करीब तालाब पर पेश आई इंदोहनाक वारदात। इलाका भर जारी सियासी अटकलों चर्चा का मौजू बने औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के ओहदे सदारत पर नितिन पाटिल हुए विराजमान, बिला मुकाबला हुए मुंतखब। कोरोना मरीजों के लिए दरकार वेंटिलेटर्स की कमी को फौरी दूर करने के लिए जिला कलेक्टर की कोशिशें तेज। JJ अस्पताल मुंबई के डीन से की गुफ्तगू और की फौरी वेंटिलेटर्स फराहम करने की अपील। और महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार पर बरसे बीजेपी रहनुमा किरीट सुमैया, कहा कि संजय राठौड़ और अनिल देशमुख के बाद मजीद 4 वज़रा को देने होंगे इस्तीफे। खबरें तफसील से। तैराकी के शौक ने 2 नौजवानों की जान ले ली। बीड़ हाईवे से करीब गांधेली इलाके के एक तालाब में डूब जाने के सबब 2 नौजवानों की मौत वाक़ हो गई। महलूकीन के नाम अतीक अकील शेख और नदीम नसीर शेख बताए जा रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक गांधेली की नई मस्जिद में नमाज अदा करने के बाद घर लौटते वक्त इन दोनों नौजवानों ने जब तालाब का पानी देखा तो उनका तैराकी का शौक बेकाबू हो गया और दोनों ही तालाब में कूद पड़े, लेकिन पता नहीं क्या हुआ कि दोनों ही डूब गए। दोनों ही महलूक नौजवान गारखेड़ा इलाके में मौजूद नूरानी मस्जिद के करीब आबाद बस्ती के साकिनान थे। मकामी साकिनान की मदद से दोनों को तालाब से बाहर निकाला गया। चिकल थाना पुलिस स्टेशन के अमले ने दोनों को एम्बुलेंस के जरिए घाटी अस्पताल पहुंचाया, ताहम तब तक दोनों ही की जिंदगियां तमाम हो चुकी थीं। जिला भर के सियासी हलकों में तवज्जो का मरकज बने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के सदरती इंतखाब में फिर एक बार बैंक के साबिक सदर नितिन पाटिल बिला मुकाबला सदर मुंतखब कर लिए गए। इस चुनाव में मुंतखब होने के लिए नितिन पाटिल ने अपनी तरफ से खूब जोर लगाया था। दूसरी जानिब बैंक के ओहदे सदारत के लिए रियासती वजीर संदीपान भुमरे पाटिल ने भी उम्मीदवारी दाखिल की थी। इस एतबार से औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक का ये चुनाव सियासी और अवामी हलकों में दिलचस्पी और बहस का मौजू बना हुआ था। ताहम उस वक्त सारी क़यास आराइयाँ ख़त्म हो गई जब संदीपान भुमरे पाटिल ने भी मैदान छोड़ते हुए अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली, तो मैदान में अकेले रह जाने के बाद नितिन पाटिल को बैंक का बिला मुकाबला सदर करार दे दिया गया। इस चुनाव में नायब सदर के ओहदे के लिए भी 5 अफराद ने उम्मीदवारी दाखिल की थी, जिनमें से दिनेश परदेसी अप्पा साहब पाटिल ने फॉर्म वापस ले लिए हैं और 3 अफराद मैदान में रह गए थे, जिनमें से रायदही के बाद अर्जुन गाढ़े नायब सदर चुने जाने की इत्तला इलेक्शन अफसरान ने दी है। कोरोना से मुतासरा मरीजों की बढ़ती तादाद और हेल्थ इंतजामिया के पास वेंटिलेटर्स की कमी को दूर करने की गर्ज से जिला कलेक्टर सुनील चौहान ने JJ अस्पताल मुंबई के डीन डॉक्टर तात्याराव लहाने से गुफ्तगू की और उनसे फौरी तौर पर वेंटिलेटर्स फराहम करने की अपील की। गुज़िश्ता दिनों माह फरवरी ही से कोरोना की दूसरी लहर ने दस्तक दी और जल्द ही ये वबा तेज़ रफ्तारी से फैलने भी लगी, तो इस मर्ज़ में मुब्तला मरीज़ों के लिए अस्पतालों में बेड और वेंटिलेटर्स की ज़रूरत में भी इजाफ़ा हो गया और ख़ास तौर पर वेंटिलेटर्स का हुसूल और उनकी अस्पतालों को फराहमी इंतज़ामिया के लिए एक इंतहाई दुश्वार गुज़ार मरहला बन गया। ऑक्सीजन, वेंटिलेटर्स और बेड के लिए मरीज़ों के रिश्तेदारों से अस्पताल इंतज़ामिया के तनाज़ात होने लगे हैं। घाटी के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज व हॉस्पिटल की डीन ने 100 और ज़िला सिविल सर्जन ने 50, इस तरह कुल 150 ICTU वेंटिलेटर्स का मतालबा या तजवीज़
طبی تعلیم و تحقیق محکمہ بمبئی کو بھجوائی ہے۔ اسی تناظر میں ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے جے اسپتال کے ڈین ڈاکٹر تاتیا راؤ لہانے سے بات کی اور فوری وینٹیلیٹرز کی فراہمی کے لیے ان سے درخواست کی۔ ایم جی ایم اسپتال کے کووڈ آئی سی یو کے ماہر ڈاکٹر آنند نکالجے نے گزشتہ روز ملٹران میں قائم کردہ کووڈ کیئر سینٹر کو وزٹ دی اور وہاں جاری مریضوں کے علاج و معالجے کا معائنہ کرنے کے بعد اس سینٹر کی کارکردگی کی ستائش کی۔ میونسپل کمشنریٹ سے جاری کردہ پریس نوٹ کے مطابق گزشتہ روز شہر کے معروف اسپتال ایم جی ایم میں قائم کووڈ آئی سی یو کے ذمہ دار و ماہر ڈاکٹر آنند نکالجے نے چکل تھانہ میں ملٹران کمپنی کی عمارت میں میونسپل کارپوریشن کی جانب سے قائم کردہ کووڈ کیئر سینٹر پر وزٹ کی اور یہاں کے انتظامات، علاج و معالجے اور عملے کی کارکردگی کا معائنہ اور مشاہدہ کیا۔ انہوں نے اپنے جائزے کے بعد ان تمام امور سے متعلق اور یہاں مریضوں کو دی جا رہی خدمات و سہولیات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اس سینٹر کی ستائش کی ہے۔ نکالجے نے کہا کہ انہیں پتہ نہیں تھا کہ کوئی سرکاری کووڈ سینٹر بھی اتنا اچھا ہو سکتا ہے۔ ناظرین کو بتا دیں کہ میونسپل کمشنر آستک کمار پانڈے کی رہنمائی میں ملٹران کے اس کووڈ کیئر سینٹر کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ نکالجے کی اس وزٹ کے موقع پر ان کے ساتھ میونسپل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر نیتا پاڈلکر، گھن کچرا پروجیکٹ چیف نند کشور بھومبے اور ڈاکٹر ویشالی متکھیڑکر و دیگر بھی موجود تھے۔ گزشتہ شام تک اورنگ آباد ضلع کے کورونا سے متاثرہ 71,340 مریضوں کو ڈسچارج دے دیا گیا تھا، جبکہ گزشتہ روز 1,508 افراد اس مرض میں مبتلا پائے گئے ہیں، جس کے بعد ایکٹیو مریضوں کی تعداد 15,360 ہو گئی ہے۔ اسی طرح آج دوپہر تک 700 کے قریب نئے افراد اس مرض میں مبتلا پائے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفس سے موصولہ اطلاع کے مطابق گزشتہ روز 1508 نئے کورونا متاثرین پائے گئے ہیں، جس کے بعد متاثرین کی جملہ تعداد 88,489 ہو چکی ہے، جبکہ گزشتہ روز اس مرض کا شکار ہو کر زندگی کی جنگ ہار جانے والوں کی تعداد جملہ 30 بتلائی گئی ہے، جن میں سے 20 افراد نے گھاٹی اسپتال میں دوران علاج آخری سانس لی اور ایک مریض ضلع سول اسپتال میں اور بقیہ 9 افراد جن میں مرد و خواتین شامل ہیں دیگر خانگی اسپتالوں میں فوت ہوئے ہیں۔ نئے متاثرہ مریضوں میں میونسپل کارپوریشن کی حدود میں 887 اور دیہی مقامات کے 621 مریضوں کا شمار ہے۔ اس طرح کی اطلاع بھی شعبہ صحت سے موصول ہوئی ہے۔ آج بھی سپہر 4 بجے تک 685 افراد کی RT-PCR رپورٹ کورونا کے لیے پازیٹیو آئی ہے، جبکہ میونسپل کارپوریشن کے داخلی دروازے پر ایڈیشنل میونسپل کمشنر رویندر نکم کا اینٹیجن ٹیسٹ کیا گیا، جس میں ان کی رپورٹ بھی اس مرض کے لیے پازیٹیو آئی ہے۔ اس طرح سے اب تک 60 کے قریب میونسپل کارپوریشن کے اعلیٰ آفیسرز اور 833 ہیلتھ ورکرز کے کورونا سے متاثر ہونے کی اطلاع ہے، جن میں سے بیشتر افسران و ملازمین علاج کے بعد تندرست ہو کر دوبارہ سے اپنے کاموں پر رجوع ہو چکے ہیں اور اس وبا کی روک تھام کے لیے انتھک جدوجہد کر رہے ہیں۔ مہاراشٹر کی مہا وکاس آگھاڑی سرکار میں بدعنوانیاں اپنے عروج پر ہیں۔ بدعنوانیوں ہی کے سبب ریاستی وزیر داخلہ انل دیشمکھ کو آج اپنے عہدے سے مستعفی ہونا پڑا۔ اس سے پہلے بھی ایک وزیر کو استعفیٰ دینا پڑا تھا اور مستقبل میں جلد ہی مزید 4 وزراء کو استعفیٰ دینا پڑے گا۔ اس طرح کا بیان دیتے ہوئے بی جے پی کے قائد کریٹ سومیا نے ریاستی حکومت پر تنقیدوں کے تیر برسائے۔ سنجے راٹھوڑ کا تیاگ پتر ہوا، آج انل دیشمکھ جا رہے ہیں، انل پرب کے رول کی بھی انکوائری شروع ہوگی۔ مجھے وشواس ہے کہ آنے والے کچھ مہینے میں ٹھاکرے سرکار کے آدھا ڈزن منتری گھر بیٹھے ہوں گے۔ انل دیشمکھ کا تیاگ پتر ہوا، لیکن اس کو پروٹیکشن اور مسٹر کلین کا سرٹیفکیٹ ادھو ٹھاکرے جی اور شرد پوار جی نے دیا تھا۔ ان دونوں نے مہاراشٹر کی جنتا کی معافی مانگنی چاہیے۔ سچن وادے ودولے گینگ نے 2,000 کروڑ روپے وصول کیے، یہ ای ڈی کے پیپر بھی میرے سامنے ہے۔ جو ٹی آر پی، جو ریونیو منی لانڈرنگ سکیم، اسی پرکار سے بکی ان کے پاس سے ہوئی وصولی، ڈرگ کارٹل کے دوارا ہوئی وصولی، پولیس کی بدلیوں میں جو وصولی،
2000 करोड़ का घोटाला है और मुझे विश्वास है कि सीबीआई हो, ईडी हो, रजिस्टर ऑफ कंपनीज, इनकम टैक्स, ये जब इन्वेस्टिगेशन शुरू करेंगे तब आधा डजन मंत्री घर जाने की तैयारी शुरू करेंगे। लड़की के बालिग हो जाने के बाद वो किसके साथ रहे या न रहे, इस मामले में वालिदैन उस पर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। ऐसा करने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। इस तरह का फैसला बॉम्बे हाईकोर्ट की औरंगाबाद बेंच ने एक मामले में सुनाया है। तालुका अंबाजोगई के चंद्रशेखर चौहान की दुख्तर गुज़िश्ता दिसंबर 2020 में अपने घर से लापता हो गई थी और जब वो अपने अकारिब के पास न मिली तो इस मामले में चौहान ने मुंबई हाई कोर्ट की औरंगाबाद बेंच से रुजू किया और खदशा जाहिर किया था कि लड़की की जान खतरे में है। अदालत ने बीड़ के पुलिस सुपरिंटेंडेंट को मज़कूरा लड़की को कोर्ट में पेश करने का हुक्म दिया था। पुलिस ने अपने तरीके से जो ही लड़की के आशिक के घर वालों को तहवील में लिया तो लड़की खुद ही अदालत में हाजिर हो गई और अदालत से दरख्वास्त की कि उसका आशिक 29 अप्रैल को अपने सने बलोगत की उम्र 21 साल मुकम्मल कर लेगा और उसके दूसरे दिन ही हम दोनों शादी कर लेंगे। अदालत ने लड़की की गुहार सुन ली और पुलिस सुपरिंटेंडेंट को हुक्म दिया कि अगर मज़कूरा लड़की को उसके वालिदैन की जानिब से किसी किस्म की तकलीफ़ दी जाती है तो वालिदैन के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। नेज़ पुलिस को हुक्म दिया कि इस मामले की तमाम तर तहक़ीक़ात की जाएँ। कोरोना के बेकाबू होते हालात पर काबू पाने की गर्ज से पुलिस कमिश्नर निखिल गुप्ता ने शहरी हुदूद में कर्फ्यू की मियाद में इजाफा करने से मुताल्लिक़ नए अहकाम जारी किए हैं। पुलिस कमिश्नर के इस ताज़ा एलामिये के मुताबिक अब 15 अप्रैल तक रात 8 बजे तक सुबह 7 बजे तक रास्तों और गली महलों में गाड़ियों पर या पैदल ही बिला किसी अहम वजह के फिरना या मटर गश्ती करना ममनू होगा। इस हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वालों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी, लेकिन बिजली व पानी फराहमी, हमलो नकल, मवासिलाती खिदमात और दीगर लाजमी सर्विसेज फराहम करने वाले शहरियान पर इस हुक्मनामे का इतलाक़ नहीं होगा। इसी तरह कोरोना खिदमतगार, डिज़ास्टर्स मैनेजमेंट के अफसरान, ज़िला इंतज़ामिया, बल्दी इंतज़ामिया और पुलिस कमिश्नरेट से इजाज़त हासिल करने वाले अफराद पर भी इस हुक्म का निफाज नहीं होगा। मुलाजमीन को हुक्म दिया गया है कि वो अपने शनाख्ती कार्ड या तकर्रुरनामे अपने साथ रखें। औरंगाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जम्बू कोविड टीका अंदाजी मुहिम को शहरियान का मुस्बत रद्द अमल मिल रहा है। आज 5 अप्रैल को शहर में चलाई गई इस मुहिम के दौरान तमाम जोन दफातर की हुदूद में 45 साल से ज़ायद उम्र वाले कई शहरियान ने खुद को कोरोना से बचाव के टीके लगवाए। औरंगाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडेय की हिदायत पर म्यूनिसिपल हेल्थ अफसर डॉक्टर नीता पाडड़कर की निगरानी में शहर में जंबो कोविड टीका अंदाजी मुहिम जारी है। इस मुहिम को आवाम की अच्छी खासी हिमायत मिल रही है। डिप्टी म्यूनिसिपल कमिश्नर अपर्नाथ थेटे से मिली मालूमात के मुताबिक आज 5 अप्रैल को दोपहर 4 बजे तक शहर के सभी 9 जोन्स में जुमला 2761 लोगों को कोरोना वायरस से बचाव के टीके लगाए गए। ये टीके 45 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को दिए गए। इसके मुताबिक जोन 1 में 293, जोन 2 में 364, जोन 3 में 65, जोन 4 में 403, जोन 5 में 375, जोन 6 में 295, जोन 7 में 563, जोन 8 में 366 और जोन 9 में 31 शहरियों ने कोरोना वायरस मुखालिफ टीका लगवाया। तालुका सिल्लोड़ के अंभई नामी मकाम पर कोरोना से बचाव का टीका लगाने के लिए सेंटर शुरू किया गया है, जिसका इफ्तिताह पंचायत समिति सिल्लोड़ के बीडीओ के हाथों अमल में आया। सिल्लोड़ ताल्लुके के अंभई में कोरोना वायरस मुखालिफ टीका अंदाजी मरकज़ की शुरुआत की गई है। इस मरकज़ का इफ्तिताह सिल्लोड़ पंचायत समिति के बीडीओ अशोक दांडगे ने किया। इस मौके पर डॉक्टर दत्तात्रेय गोंगे और व्यापारी नंद किशोर नगरे को पहला टीका दिया गया। टीका लगवाने के बाद डॉक्टर गोंगे ने कहा कि अगर कोरोना वायरस जैसी वबा को रोकना है तो हर एक को टीका लगाना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि इन दिनों रियासत और ज़िले भर में कोरोना मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है और इस दौरान रियासती हुकूमत की जानिब से की जा रही कोशिशों में आवाम को बतौर शहरियान अपना किरदार निभाना ज़रूरी है। डॉक्टर गोंगे ने लोगों से सभी कोरोना मुखालिफ ज़ाब्तों पर सख्ती से अमल करने की अपील भी की। उन्होंने कहा कि लोगों को चाहिए कि जितना हो सके घरों में रहें और बिना किसी इंतहाई ज़रूरी काम के घर से बाहर ना निकलें। साथ ही मास्क और ज़रूरी जिस्मानी दूरी जैसी बुनियादी बातों को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बना लें
تقریب کے دوران ٹیکہ اندازی مہم کا تفصیلی خاکہ پیش کیا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر یوگیش راٹھوڑ، ڈاکٹر انل دھنوٹ، ڈاکٹر سہیل دیشمکھ، ہیڈ ماسٹر مصطفیٰ شاہ اور دیگر افراد موجود تھے۔ شہریان کورونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں، یہ اپیل مملکتی وزیر عبدالستار نے کی۔ وہ تعلقہ سلوڑ میں آدھار کووڈ سینٹر کے افتتاحی تقریب سے مخاطب تھے۔ خطرناک وبائی مرض کورونا کی دوسری لہر سے نمٹنے اور اسے قابو میں کرنے کے لیے ریاستی حکومت ہر ممکن اقدامات کیے جا رہی ہے۔ طبی خدمات میں بہتری کے لیے صحت کے شعبے میں نئی بھرتیاں بھی کی جا رہی ہیں، لیکن اتنا سب کچھ کرنے یا ہونے کے باوجود بھی اگر عوام کا تعاون حاصل نہ ہو تو کورونا مخالف جنگ جیتنا محال ہو جائے گا۔ اس طرح کا بیان ریاستی وزیر مملکت برائے محصول عبدالستار نے دیا۔ انہوں نے عوام کو اپنی حفاظت اور صحت مندی کے حوالے سے ماسک کے استعمال، سوشل ڈسٹنسنگ اور صفائی و سینیٹائزر کے استعمال کا بھی مشورہ دیا۔ عبدالستار گزشتہ روز سلوڑ میں قائم کیے گئے نئے آدھار کووڈ سینٹر کے افتتاح کے موقع پر مخاطب تھے۔ سلوڑ اطراف کے ضرورت مندوں کو کورونا علاج معالجے کی سہولت شہر ہی میں حاصل ہو جائیں، اس مقصد سے شہر کے ڈاکٹر وکاس گوٹھوال، ڈاکٹر ابراہیم شیخ، ڈاکٹر اکشے کھنڈیلوال اور ڈاکٹر جنید دیشمکھ نے مشترکہ طور پر اس آدھار کورونا کووڈ سینٹر کی شروعات کی ہے، جس کا افتتاح سنیچر کے روز عبدالستار کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ سلوڑ تعلقے میں ہٹی سے ہٹی پھاٹے تک 4 کلومیٹر راستے کی حالت نہایت خستہ ہو چکی ہے اور گزشتہ 10 تا 12 سالوں سے یہ راستہ اپنی حالت بدلنے کا انتظار کر رہا ہے۔ سلوڑ تعلقے کو امبئی سے جوڑنے والے شارٹ کٹ کے طور پر جانا جانے والا ہٹی سے ہٹی پھاٹے تک کا راستہ انتہائی خراب ہو چکا ہے۔ 4 کلومیٹر لمبا یہ راستہ امبئی کے اطراف کے 10 سے 12 گاؤں کو سلوڑ اور دوسرے مقامات سے جوڑتا ہے۔ امبئی، گھٹامبری، پانگری، سرساڑا تانڈا، نانے گاؤں، جنجالا اور پمپل گاؤں کے سینکڑوں مسافر اسی راستے سے گزر کر اپنی منزل کو پہنچتے ہیں۔ اس راستے پر جو پہلے سے بھی خراب ہی تھا، اب 1.5 سے 2 فٹ بڑے گڑھے بن گئے ہیں، جس سے آئے دن 2 ویلر سوار حادثوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ ہٹی سے ہٹی پھاٹا راستے کی تعمیر کا کام رکے 10 سے 12 سال ہو چکے ہیں اور ضلع پریشد کا محکمہ تعمیرات ایسے خاموش ہے جیسے اسے اس بات کی کوئی خبر ہی نہ ہو۔ سلوڑ سے اورنگ آباد جانے والے لوگ بھی اسی راستے سے ہو کر گزرتے ہیں، لیکن راستہ گزر جانے کے بعد وہ بھی اس کی حالت بھول جاتے ہیں۔ اس بیچ اس راستے سے گزرنے والے مسافرین ایک جگہ جمع ہوئے ہیں اور انہوں نے انتباہ دیا ہے کہ ہٹی سے ہٹی پھاٹے تک کے راستے کی اگلے 15 دنوں میں مرمت نہ کی گئی تو شدید احتجاج کیا جائے گا۔ دوسری جانب ضلع پریشد کی جانب سے بالکل سرکاری انداز میں صفائی دی گئی ہے کہ فی الحال بجٹ نہیں ہے اور بجٹ حاصل کرنے کی کوششیں کی جائیں گی۔ ضلع پربھنی کے تعلقہ مانوت کے وانگی میں مقامی کرائم برانچ پولیس نے غیر قانونی طریقے سے ریت نکالنے والوں کے خلاف کارروائی کی اور 2 پوکلین اور 1 JCB سمیت 2 کروڑ روپیوں کی مالیت کا ساز و سامان ضبط کر لیا۔ پربھنی کی مقامی کرائم برانچ نے 4 اپریل کی شام 6 بجے مانوت تعلقے کے وانگی میں چھاپے ماری کی اور غیر قانونی طریقے سے ندی سے ریت نکالنے والوں پر کارروائی کی۔ کارروائی کے دوران 2 پوکلین اور 1 JCB کو قبضے میں لیا گیا۔ اس طرح قریب 2 کروڑ روپیوں کا ساز و سامان ضبط کیا گیا۔ مقامی کرائم برانچ کو ملی خفیہ اطلاع کے بعد ضلع پولیس سپرنٹینڈنٹ جینت مینا اور ایڈیشنل پولیس سپرنٹینڈنٹ ممکا سدرشن نے کارروائی کا فیصلہ کیا۔ کارروائی میں PI چندرکانت پوار، وشواس کھولے اور ملازمین اظہر پٹیل، شنکر گائیکواڑ، سگریو کیندرے اور دیگر نے حصہ لیا۔ گیورائی شہر میں مندر کی حفاظتی دیوار توڑ کر قبضہ کرنے والے پر کارروائی نہ ہونے سے دل برداشتہ ہو کر ایک شخص نے خود کو آگ لگانے کی کوشش کی، مگر وہاں موجود پولیس ملازمین نے مستعدی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے خود سوزی سے روک لیا۔ تفصیلات کے مطابق گیورائی شہر کے سنجے نگر علاقے میں واقع کارگوٹی مندر کی حفاظتی دیوار توڑ کر کچھ لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے۔ قبضہ کرنے والوں کے خلاف کئی مرتبہ نگر پریشد اور محصول انتظامیہ سے شکایت کی گئی، لیکن انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کی، جس کے بعد سبھاش گنجال نامی شخص نے اپنے جسم پر آتش گیر مادہ انڈیل کر خود کو آگ لگانے کی کوشش کی۔ موقع پر موجود پولیس نے بروقت مداخلت کی، جس سے بڑی انہونی ٹل گئی۔
हे अतिक्रमण केलेलं आहे मंदिराच्या जागेवर त्यांनी मंदिर हे केलेलं त्यांनी तिथलं. प्रशासनाने काय सांगितलं तुम्हाला? काहीच नाही सांगितलं त्यांनी अजून मला. मी प्रशासनाला सारखं निवेदन देतोय मी सारखं, पण ते नगर परिषद दखलच घेणार त्याच्यामध्ये. परिषदेमध्ये आमच्याकडे नाही म्हणतोय. तहसीलदार मध्ये मी कार्य करतो, अजून कार्य काहीच केलं नाही. हे बांधकाम सगळं पडायला पाहिजे इथं. नाही कधीच नाही सांगितलं आम्हाला मागणी फक्त हे एवढं उठायचं बस, आणि माझ्या मंदिराला जागा सोडायचं. सुभाष पांडुरंग गुंजाळ. ह्या भागातल्या शेतकऱ्यांनी शेतीचं नाव गारगुटी देवी ठेवलेलं आहे, आणि हे आम्हाला कळत नाही तेव्हापासून अनेक वर्षापासून हे गारगुटी देवीचं मंदिर या ठिकाणी आहे. या भागातले महिला पुरुष नागरिक ह्या चांगल्या याने या देवीची पूजा वगैरे करतात, आणि नगर परिषद जी सांगते ते चुकीचे. मुख्याधिकारी साहेब याचं म्हणणं हे चुकीचं आहे, कारण शहरामध्ये कोणाची जागा याला महत्व नाही. विनापरवानगी बांधकाम कोण करतंय त्याला रोखायची जिम्मेदारी सर्व कोणाची असते, ती नगरपालिकाची. परंतु राजकीय दबावपोटी मुख्याधिकारी हे कारवाई करत नाहीत, म्हणून या शाळेच्या जागेवर हे सर्व विनापरवानगी बांधकाम झालं. हे बांधकाम काढून टाकण्यासाठी मी मनोहर चाळक, माझ्याबरोबर हे आमचे पाटोळे साहेब आणि हे आताचे सुभाष गुंजाळ, हे असे अनेक लोक. परंतु या नगर परिषद मधले मुख्य अधिकारी, तालुक्याचे तहसीलदार, या शाळेतले संबंधित अधिकारी राजकीय दबावपोटी ह्या शाळेच्या जागेवर अतिक्रमण काढण्याची कारवाई करत नाहीत. ह्या 18 पगड जाती जमातीचे मुलं मुली ह्या शाळेमध्ये शिकत आहेत, आणि ही शाळा कोणाच्या मालकीची नाही. 1934 पासून निजाम सरकारने ही शाळा दिलेली आहे. परंतु या शहरातले काही राजकीय लोक ताकदीचा, सत्तेचा, माणूसबळाचा, पैशाचा वापर करून या शाळेवर अतिक्रमण केलेलं आहे, आणि हे अतिक्रमण काढण्यासाठी आमची शासनाकडे कायदेशीर कारवाया सुरू आहेत. परंतु तहसीलदार नंबर 1, नायब तहसीलदार, तलाठी मंडल अधिकारी, नगर परिषद गेवराई, या शाळेतील मुख्याध्यापक, संबंधित अधिकारी या सर्वांनी राजकीय लोकांचे पट्टे गळ्यात घातले. पगार सरकारची घेतात, परंतु अतिक्रमण काढण्याची कारवाई करत नाहीत. हे अतिक्रमण निघत नाही तवर आमची लढाई कायम राहील. सुभाष गुंडाळ सारखे तरुण आत्मदान करायला तयार झाले तरी शासन याची दखल घेत नाही. आमच्या ह्या मागणीची शासनाने दखल घ्यावा, आणि ह्या सर्व धनसंपत्ती असणाऱ्याचं अतिक्रमण शाळेच्या जागेवर काढून टाकावं. कोकन में उगने वाला फल फनस कनकशील में उगाया गया है. नामवाफिक हालात में इस फल के उगने के हर तरफ चर्चे हैं. फनस कोकन में पाया जाने वाला एक फल है, लेकिन अगर ये फल कहीं और उगाए तो खबर तो बनेगी ही. ऐसा ही एक करिश्मा कनकशील में देखने को मिल रहा है, जहां भगवान कामटे के बोए गए फनस के बीजों से उगे दरख्त पर 6 साल बाद फलों की बहार आई है. तफसीलात के मुताबिक कामठे ने 6 साल पहले औरंगाबाद से फनस खरीदा और खाने के बाद बीजों को करीबी बंधारे की मिट्टी में बो दिया. इनमें से एक पौधा उगाया और पिछले साल तनावर दरख्त बन गया, लेकिन उस साल दरख्त पर फल नहीं लगे. लेकिन इस साल इस दरख्त पर करीब 30 छोटे बड़े फल दिखाई दे रहे हैं. कामठे ने बताया कि सभी फनस कोकन के फनस की तरह मीठे और मज़ेदार हैं. खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर. इन खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले. रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका. घरकुल मसाले. हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले. रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका. घरकुल मसाले. तैराकी के शौक में तालाब पर गए 2 नौजवान गरकाब. नए बीड़ हाईवे के करीब तालाब पर पेश आई इंदोहनाक वारदात. इलाका भर जारी सियासी अटकलों और चर्चा का मौजू बने औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के ओहदे सदारत पर नितिन पाटिल हुए विराजमान. बिला मुकाबला हुए मुंतखब.
कोरोना मरीजों के लिए दरकार वेंटिलेटर्स की कमी को फौरी दूर करने के लिए जिला कलेक्टर की कोशिशें तेज। जे अस्पताल मुंबई के डीन से की गुफ्तगू और की फौरी वेंटिलेटर्स फराहम करने की अपील। और महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार पर बरसे बीजेपी रहनुमा किरीट सुमैया, कहा कि संजय राठौड़ और अनिल देशमुख के बाद मजीद 4 वज़रा को देने होंगे इस्तीफे। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं खत्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहियुद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज।